पूरी दुनिया की नज़रें जो है पाकिस्तान पे मरकूज़ हैं और तमाम दुनिया के सदूर और वज़राए आज़म वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को कॉल कर रहे हैं और इंटरनेशनल मीडिया यहाँ पे आ चुका हुआ है या इसके ऊपर पाकिस्तान के ऊपर फोकस करके बैठा हुआ है, क्योंकि पूरी दुनिया के मफादात इस जो है सीज़ फायर के ऊपर मुनहसर हैं और बहुत उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं। और द वेरी फैक्ट कि ये आ रही हैं टीमें, जेडी वैंस वाइस प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स खुद लीड कर रहे हैं, उनके साथ जेरेड कुश्नर जो कि दामाद हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के, और उनके जो एडवाइज़र हैं स्टीव विटकॉफ वो आ रहे हैं। और अभी तक की इत्तलाओं के मुताबिक ईरान से जो है बाकर कालीबाग जो कि उनके स्पीकर हैं और इराक़ी जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं वो आ रहे हैं। उनका आना ही जो है इस बात की निशानदेही करता है कि वो बातचीत में इंटरेस्टेड है और इसका हल निकालना चाहते हैं। गो के पिछले 24 घंटे में इसराइल ने पूरी कोशिश कर ली स्पाइलर के तौर पे, और जैसे उम्मीद की जा रही थी उन्होंने लेबनान पे ना सिर्फ हमला किया बल्कि बहुत ही ज़्यादा शिद्दत से, इतनी ज़्यादा खौफनाक शिद्दत के साथ हमला किया गया कि पूरी दुनिया में उसका नोटिस किया जा रहा है। और वहाँ पे एक एक दिन में 10 मिनट के अंदर कल 160 बम गिराए उन्होंने, तो वो उनकी तरफ से पूरी कोशिश थी। उसके बाद फिर कुछ इवेंट्स भी इस तरह से, कुछ माहौल थोड़ा सा मस्क हुआ कि पहले जो है अमेरिका की जो है ज़ाहिर है अमेरिका के अंदर डोमेस्टिक प्रेशर भी बहुत ज़्यादा है, फिर उन्होंने अपनी पोस्टिंग भी करनी है, फिर उन्होंने एक अपनी मैक्सिमलिस्ट पोजीशन भी ऐसे मौके पे रखी जाती हैं। तो पहले जो उनकी तर्जमान है कैरोलाइन, उन्होंने कह दिया कि ये जो 10 निकाती प्रोग्राम है जिसको पहले प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा था कि ये बेसिस बुनियाद हो सकता है बातचीत के लिए, उन्होंने कहा जी उसको तो हमने डस्टबिन में फेंक दिया। उसके बाद फिर जो है जेडी वैंस जो हैं उन्होंने भी कहा कि जनाब लेबनान का जो है बिल्कुल भी जिक्र नहीं था और ये कई 10 निकाती कई फहरिस्तें 2-3 फिर रही हैं, पता नहीं आप किस फहरिस्त की बात कर रहे हैं। तो उन्होंने भी बड़े सख्त अल्फाज में उन्होंने भी अंडरमाइन किया। और फिर प्रेसिडेंट ट्रंप की भी जो है बड़ी सख्त थी कि हमारी फ़ौजें जो है ना अभी भी सारी तैयार हैं और ये अगर तस्फिया नहीं होगा तो फिर ये जो है शूटिंग दोबारा स्टार्ट हो जाएगी और इस दफ़ा बड़ी ही खौफनाक होगी। और उन्होंने कहा जी किसी सूरत में भी जो नो न्यूक्लियर वेपन्स और स्टेट ऑफ हॉर्मज़ हर सूरत में खुलेगी। तो उनकी तरफ से ये आया। तो उसके बाद से ज़ाहिर है ईरानियन भी उसी तरीके से रिएक्शन आया और एक स्टेज पे तो उनके डिप्टी वज़ीर ख़ारजा ने ये जिस तरह ये बाद में बताया इंटरव्यू के अंदर, उन्होंने कहा ये हमारी तरफ से तो हम लेबनान के ऊपर हमला करने वाले थे कि फिर इसराइल के ऊपर हम भी शुरू करने वाले थे हमला, और ये सीज़ फायर वर्चुअली इस वक्त ख़त्म तो हुआ है मगर ये बमबारी भी शुरू दोनों तरफ से होने वाली थी। मगर हमें फिर पाकिस्तान ने यकीन दहानियाँ करवाई हैं और उम्मीद दिलवाई है तो हम ये रुक गए। और उनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, उन्होंने कल भी ये कहा था, याद दहानी कराई थी कि जनाब ये नहीं, लेबनान का जिक्र जो है शहबाज शरीफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने 24 घंटे पहले जो उनकी ट्वीट आई थी एक्स के ऊपर, उसके अंदर जिक्र था कि तमाम जो इलाके में तमाम जंगें बंद होंगी और लेबनान का एलाइज़ के अलावा लेबनान का ख़ास तौर पे नाम लिया गया था, उन्होंने टैग करके ये कहा। और उन्होंने कहा जनाब ये कि ये फ़ैसला करना होगा, जो है ना बॉल वो यूएस के कोर्ट में है और उनको ये फ़ैसला करना होगा कि वो जंग चाहते हैं या अमन चाहते हैं। और फिर आज उनकी मज़ीद ये आई हुई है कि अगर अमेरिका चाहता है कि वो इसको ख़त्म करे तो उनके बस की बात है। साथ में उन्होंने जिक्र ये भी किया कि नेतन्याहू का जो मुकदमा है वो भी ट्रायल के ऊपर आ रहा है तो वो और कोशिश करेगा इसको कि ये ना हो। उसी तरह ही अमरीकी जो ईरानी सदर हैं उनकी तरफ से भी ये बात आ कि फिर अगर उन्होंने भी कहा हमारी भी उंगलियां जो है ना अभी ट्रिगर के ऊपर ही हैं और ये जो लेबनान पे इसराइली हमला जो है ये पूरी खिलाफ वर्जी है, हमारी जो अंडरस्टैंडिंग हुई है उसकी भी, और हमलों के तसलसल मुज़ाकरात को बेमाने कर देता है। एक वक्त में लग रहा था कि ये दोनों जो हैं शायद ये बातचीत नेगोशिएशन शुरू ही ना हो, मगर फिर उसके बाद पाकिस्तान की भी बहुत ज़्यादा इसके अंदर काविश थी कि कॉन्स्टेंटली जो हमारा फॉरेन ऑफिस, प्राइम मिनिस्टर हाउस और जो है एयर फील्ड मार्शल जो हैं ये लगातार लगता है टेलीफोन के ऊपर ये सब मसरूफ़ हैं। और अभी फाइनली जो है आज की रात जो है इंतज़ार हो रहा है कि मेहमान आ रहे हैं
اور چونکہ امریکہ کا جے ڈی وینس اس کو لیڈ کر رہے ہیں، کیونکہ جیرڈ کرشنر اور وٹکاف کے اوپر ایران کو یہ شک رہتا ہے کہ ایک ان کے باقاعدہ بچپن کے ان کے بیڈ روم میں بتایا جاتا ہے نیتن یاہو سوتے تھے، ان کے گھر کے آدمی ہیں، وٹکاف بھی کوئی بزنس مین ٹائپ، ان کے بھی اسرائیل سے مراسم ہیں، مگر جے ڈی وینس کا شروع سے یہ تاثر ہے کہ وہ اس جنگ کے خلاف تھے، اور یہ بھی خبریں چھپتی رہی ہیں کہ انہوں نے مخالفت کی کہ نیتن یاہو نے ہمیں مس گائیڈ کیا ہے. سو وہ امن کے خواہش مند بھی ہیں. پھر ان کا ایک اور ایڈوانٹیج یہ ہے کہ وہ پولیٹیشین ہیں، دوسرے جو لوگ ہیں وہ بزنس مین ہیں، تو وہ ایک پھر وہ امیدوار بھی ہیں اگلی دفعہ صدارتی الیکشن کے، اور امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ کا اسٹیچر بھی بڑھ جاتا ہے. ایران کی بھی اسی طرح ہی دونوں جو بڑے ہی معتبر لوگ ہیں، عراقچی صاحب بھی اور غالباف بھی، اور ان کے پیچھے بیکنگ بھی ہے ان کی حکومت کی بھی اور IRGC کی بھی، تو اس لیے ہونا ہی ایک بات ہے. اب سوال یہ ہے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ جو میکسیمل پوزیشنز دونوں نے لی ہوئی ہیں اس میں سے دونوں کتنا درمیانی راستہ نکالتے ہیں، اور الٹیمیٹلی کہاں پہ جا کے دونوں کی کنورجنس ہوتی ہے پوائنٹس آف ویو کی. جی بالکل عامر صاحب، یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور پاکستان ایک ٹائٹ روپ پہ ہے، یہ ہم آلریڈی کہہ رہے تھے مذاکرات سے پہلے بھی اور اس مذاکرات کے بعد تو، کیونکہ لیبنان کے اوپر پاکستان نے بھی آلریڈی پوزیشن لی ہوئی ہے، تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے دونوں پارٹیز جو ہیں وہ تھوڑا مارجن دیتی ہیں. ہمارے ساتھ دونوں گیسٹ موجود ہیں، ایئر وائس مارشل اعجاز محمود ملک دفاعی تجزیہ کار بھی ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مجیب رحمان سینئر تجزیہ کار واشنگٹن DC سے، یہ ہمارے ساتھ لائیو ہیں. جی عامر صاحب. جی آپ دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کا. مجیب، آپ کی اجازت سے میں AVM صاحب سے شروع کرنا چاہوں گا. سر، آپ نے شاید میرا تھوڑا سا ابتدائیہ میں تجزیہ سنا ہو، یہ بڑی درمیان میں ایک دم پچھلے 24 گھنٹے میں جو ہے ایک بڑے سخت بیان بازی آئی، اور دونوں نے کہا جی ان کی ٹریگر کے اوپر انگلیاں اگر نہ ہوا تو یہ جنگ دوبارہ شروع ہو جائے گی. سیز فائر تو آلریڈی تقریباً رک چکا ہے. اب کتنی امید ہے کہ اس میں سے کوئی نتیجہ نکلے گا آپ کے خیال میں؟ جی بہت شکریہ عامر صاحب. دیکھیں، بالکل آپ نے جو انٹرو دیا وہ میں اس سے ایگری کرتا ہوں، لیکن میں آنیسٹلی میں اس کے مذاکرات کی بارے میں یہ کہوں گا کہ میں اس کے بارے میں میرا مثبت سوچ ہے، اور میں تھوڑا احتیاطاً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں اس میں کاشیسلی آپٹمسٹک ہوں جی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جنگ 3 فریق اس میں شامل تھے ڈائریکٹلی، اور خطے کے بہت سارے دوسرے ممالک مڈل ایسٹ کے وہ انڈائریکٹلی اس جنگ میں ان کے اسٹیک تھے. اگرچہ اسرائیل نے بہت کوشش کی کہ کسی نہ کسی طرح سعودی عربیہ کو اور UAE کو بھی امبرائل کیا جائے اور وہ بھی ایران کے خلاف ہتھیار اٹھا لے، لیکن پاکستان کی کوششوں سے اللہ کا شکر ہے کہ جنگ کے ٹیمپریچرز اس فلیش پوائنٹ تک نہیں پہنچے اور ہمارا یہ خطہ مزید تباہی سے بچ گیا. لیکن ابھی کیا ہوا ہے؟ ابھی یہ کہ جنگ تو اسرائیل کے بہاف پہ، اسرائیل کی پلاننگ پہ، اور الٹیمیٹلی سب کو پتہ ہے کہ اسرائیل کے ہی مفادات کے لیے امریکہ نے لڑی اور اسرائیل اس میں ان کا پارٹنر تھا. ٹھیک ہے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن میں اسٹرائکس کر رہے تھے ایران کے اوپر. لیکن اب جب مذاکرات کی بات ہوئی تو مذاکرات میں اسرائیل ایک ڈائریکٹ فریق نہیں ہے، تو پھر یہ امن کیسے ہوگا؟ اب یہ ایک بڑا اس پہ سوالیہ نشان ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اگر اسرائیل کے بہاف پہ جنگ شروع کر سکتا ہے تو جنگ بندی کے لیے بھی وہ اسرائیل کو کانفیڈنس میں لے کے اس کے کچھ جو ہے انٹرسٹ کو تھوڑے اس کو بھی جو ہے وہ اس میں رکھیں پلیٹ پہ، اور باقی چیزیں جو ہے نا مینلی تو امریکہ نے اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے، کیونکہ امریکہ نے 6 ہفتے کی جنگ کے بعد، بلکہ ان کو 4تھے ہفتے سے اس چیز کا احساس تھا کہ وہ اس جنگ کو مزید طول دیتے ہوئے ان کی اپنی حکومت کے لیے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے یہ جو ہے یہ نقصان دہ تھی.